बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, घर का डॉक्टर में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरी आज की इस वीडियो का मौजू है हड्डियों की कमज़ोरी किस उम्र में शुरू होती है। इंतहाई आम आदत आपकी हड्डियाँ कमज़ोर करती हैं। वो कौन सी आदत हैं जिनसे बचना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए नाज़रीन, शुरू करते हैं आज की वीडियो। नाज़रीन, इंसान का जिस्म जो अशरफुल मखलूक़ात है, दीगर मखलूक़ात की तरह गोश्त पोस्ट, खून और हड्डियों का ढांचा है। इंसानी खतोखाल की चमक धमक या खूबसूरती का दारोमदार नक्शो निगार पर मोहित है। वहाँ हड्डियों की बनावट, हड्डियों का सही नशोनुमा का अमल दखल है। हड्डियों की मजबूती, खूबसूरती और तंदुरुस्ती की ज़ामन है। हर साल अक्टूबर में हड्डियों का एक दिन मनाया जाता है, जिसका बुनियादी मकसद मखलूक खुदा को हड्डी की अहमियत और हड्डी के अमराज, बिलखसूस हड्डियों की कमज़ोरियों के मतलब आगाही दी जाती है, ताकि इस मूजी मर्ज़ का बर वक्त मुकाबला किया जा सके। जदीद रिसर्च बताती है कि हड्डियों की कमज़ोरी या ऑस्टियोपोरोसिस को खामोश मर्ज़ कहा जाता है, जिसका एहसास होना लगभग नामुमकिन होता है। इस मर्ज़ के दौरान हड्डियों की कसाफ्त कम हो जाती है और वह कमज़ोरी का शिकार हो जाती हैं। हर दो में से एक खातून, जो हर चार में से एक मर्द इसका शिकार होता है और हड्डियां टूटने का खतरा बढ़ जाता है। ताहम ऑस्टियोपोरोसिस की इस खामोश अलामत से वाकिफ रहकर आप इस खतरे को कम कर सकते हैं। वो अलामत जो हड्डियों की कमज़ोरी में ज़ाहिर हो सकती हैं, मसलन कद छोटा हो जाना। जब किसी फ़र्द की कमज़ोरी हड्डियों की कमज़ोरी का मर्ज़ लाहक होता है तो उसके नतीजे में कद में कमी होने लगती है। तिब्बी माहिरीन का कहना है कि नौजवानी के कद से अपने मौजूदा कद का मुआवजा करें। ख़वातीन में आमतौर पर इस मर्ज़ के नतीजे में 1.5 इंच, जबकि मर्दों में 2 इंच तक कमी आती है। दांत टूटना। जब जबड़े की हड्डी कमज़ोर हो जाती है तो दांत बाहर गिरने लगते हैं। अगरचे दांतों से महरूम होना ऑस्टियोपोरोसिस की अलामत हो सकता है, मगर ये कोई लाजमी अलामत भी नहीं है। अगर दांत टूट रहे हों तो आप अपने डॉक्टर से बात करें और इसके कहने के मुताबिक हड्डियों का टेस्ट भी करवाएं। बैठने या खड़े होने का नाकस अंदाज। अगर रीढ़ की हड्डी में मौजूद हड्डियां जिस्मानी वज़न को सपोर्ट नहीं कर पाती, वो तो खम खाने लगती हैं और इंसान कुछ किबरेपन का शिकार हो जाता है। ये हड्डियों की कमज़ोरी की वाज़ेह अलामत होती हैं। ख़ानदानी तौर पर हड्डियों का कमज़ोर होना। ख़ानदान में कोई ऑस्टियोपोरोसिस का मरीज़ है तो उसके अंदर भी इसकी तशख़ीस हो सकती है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक जीन्स यकीनन इस हवाले से किरदार अदा करते हैं, मगर इसका इन्हिसार मुतअद्दिद अनासर पर होता है। अगर आपका कोई प्यारा इसका शिकार हो तो इब्तदाई अलामत के साथ ही हड्डियों की स्क्रीनिंग करवा लें। कैल्शियम की कमी। अगर हड्डियों में कैल्शियम और मिनरल्स की कमी हो जाए तो ऑस्टियोपोरोसिस की खामोश अलामत भी हो सकती है और हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं। कमज़ोर हड्डी की अलामत है सीढ़ी से छलांग मारकर उतरें और 1 या 2 हड्डियां टूट जाएं। जबकि ऐसा होना आमतौर पर मुमकिन ना हो तो ये ऑस्टियोपोरोसिस की वाज़ेह अलामत होती है। मामूली बुलंदी से छलांग पर फ्रैक्चर होने का मतलब यही होता है कि हड्डियां बहुत कमज़ोर हो चुकी हैं और आपको फौरी तौर पर डॉक्टर से रजू करना होगा। याद रखने की बातें। जदीद तिब्बी तहकीक चीख चीख कर कह रहे हैं कि जोड़ों और हड्डियों की बीमारियां अचानक नहीं घेर देती, बल्कि इसमें बहुत से अवामल कार फरमा होते हैं, जैसे नौउम्री और जवानी में इस तकलीफ़ का तदारक न करना, जो बुढ़ापे में पेश आ सकती हैं। उम्र के हिसाब से गैर मुतवाज़न खुराक का इस्तेमाल करना, चोट लगने पर परवाह ना करना, इंसानी जिस्म की इस्तेदाद से बढ़कर काम करना वगैरह शामिल है। इसके अलावा जोड़ों और हड्डियों की बीमारियों की एक वजह वालिदैन से नुक्सशुदा DNA के बच्चे में भी मुंतकिल होना, लापरवाही बरतने से बदन के ढांचे का मुतासर होना, अज़ा में पैदाइशी नुक्स या ऐसे काम जिसमें जोड़ों पर दबाव रहे, परेशान रहना और ज़हनी दबाव में गिरे रहना शामिल है।
جوڑوں اور ہڈیوں کے درد کو معمولی سمجھ کر نظر انداز کر دینا بہت سی پیچیدگیوں کا سبب بنتا ہے۔ اگر ڈاکٹر اس کی وجہ کیلشیم کی کمی بتاتا ہے تو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ پالک، شلجم، مچھلی، تل اور بادام کا استعمال کیا جائے۔ ایک پیالی دودھ روزانہ اور ناشتے میں گندم یا جو کا دلیا مفید ثابت ہوتا ہے۔ کیلشیم کی کمی وجہ سے ہڈیوں کی مضبوطی متاثر ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا بڑا عنصر میگنیشیم ہے، جو ہڈیوں میں 90% پایا جاتا ہے۔ میگنیشیم دوسری دھاتوں کو ہڈیوں کا جزو بننے میں مدد دیتا ہے۔ اس کی عدم موجودگی سے یہ ممکن نہیں ہوتا۔ اس کی کمی کے علاج کے طور پر سویابین، جھینگا، مونگ پھلی، سبزیاں اور اناج استعمال کرنی چاہیے۔ میگنیشیم کی کمی سے گھٹنے کم زور رہتے ہیں اور سیدھی طرح کا کندھا اتنا سخت ہو جاتا ہے کہ مریض اسے اٹھا نہیں سکتا۔ چال میں لڑکھڑاہٹ اور کپکپاہٹ ہوتی ہے، بازو میں درد رہتا ہے اور بجلی کا سا جھٹکا لگتا ہے۔ ہڈیوں کا ایک اور اہم جزو زنک ہے، جو ہڈیوں کی نشو و نما کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ زنک کی کمی کی صورت میں مٹر، پھلیاں، سبزیاں، ادرک، مونگ پھلی، انڈا، گوشت، دودھ، دہی، خربوزے کے بیج کے علاوہ چاروں مغز کی تھوڑی مقدار روزانہ استعمال کرنی چاہیے۔ اس طرح ہڈیوں کے درمیان کا چکنائی والا مادہ کمزور ہوئے جائے تو ہڈیاں حرکت کے دوران اٹکنے اور پھٹنے لگتی ہیں۔ خاص طور پر انگوٹھے کی حرکت متاثر ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر ہڈیوں سے تانبے کی کمی ہو جائے تو کلیجی، گردے، مونگ پھلی اور چیری کھانی چاہیے۔ کمر میں مفلوج کر دینے والا درد ہو تو سمجھ لیں کہ سیلینیم کی کمی ہے۔ اس صورت میں ہڈیوں کو مطلوبہ آکسیجن نہیں مل رہی ہوتی۔ اس کے لیے بھی کلیجی، گردے، سبزیاں، لہسن اور دودھ کا استعمال بڑھا دینا چاہیے۔ اور اگر کہنیوں اور کندھوں میں درد ہو، ہاتھ پاؤں میں سوئیاں چبھنے کا احساس ہو تو ہڈیوں کے گردے میں خون بننے کا عمل سست ہونے کی نشانی ہے، جبکہ فاسفورس کی کمی کی نشاندہی ہے۔ اس کے علاوہ پوٹاشیم بھی ہڈیوں کا ایک اہم جزو ہے، جو کہ اعصاب اور پٹھوں کو کمزور نہیں ہونے دیتا۔ وزن کی مناسبت سے ایک فرد کو روزانہ پوٹاشیم کی مقررہ مقدار کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر کسی شخص کی ہڈیوں کے جوڑوں کے گرد ورم ہو، جوڑوں میں چلنے کے دوران یا حرکت سے درد ہو اور لکھنے کے دوران ہاتھوں میں سختی آ جاتی ہو تو اس بات کی علامت ہے کہ پوٹاشیم نمک ہڈیوں سے کم ہو رہا ہے۔ اس نمک کی کمی سے پیدا ہونے والی علامت کے علاج کے دوران سویابین، بڑا گوشت، پھل، سبز سبزیاں اور سبز پھلوں سے بنی سلاد اور دودھ کا استعمال مفید رہتا ہے۔ بدن کو تقریباً 900 ملی گرام روزانہ پوٹاشیم کی ضرورت ہوتی ہے۔ دیگر غذاؤں سے بھی پوٹاشیم کی کمی کو پورا کیا جا سکتا ہے۔ ہڈیوں کے امراض میں مریض کو فوراً ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے اور پابندی سے ادویہ استعمال کرنی چاہیے۔ ساتھ میں معالج کی ہدایت کے مطابق بتائی گئی غذا کا استعمال جاری رکھیں۔ یاد رکھیں، ہڈیوں کے مرض میں ذرا سی لاپرواہی مریض کی پوری زندگی کو متاثر کر سکتی ہے۔ آخر میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں، صحت اللہ پاک کا بہت بڑا ایمان کے ساتھ تحفہ ہے۔ اپنی آخرت کے لیے، ایمان کی حفاظت اور صحت کے لیے حفظان صحت کے اصولوں پر عمل درآمد ہی آخری حل ہے۔ تندرستی کی حالت میں اللہ پاک کا شکر اور بیماری کی حالت میں صبر سے ہی نجات ممکن ہے۔ جلدی سونا اور صبح سویرے بیدار ہونا، صبح کی ورزش کو معمول بنا کر ہم چست و چلاک اور تندرست رہ سکتے ہیں۔ رات سونے سے قبل 1 گلاس دودھ پینا امراض ہڈیوں سے بچانے کے لیے نعمت خداوندی ثابت ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ جی ناظرین، کیسی لگی آج کی میری یہ معلوماتی ویڈیو؟ ایسی معلوماتی ویڈیو حاصل کرنے کے لیے میرے چینل گھر کا ڈاکٹر کو